बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन कुरान क्लासेस चैनल की जानिब से आप सबको खुश आमदीद, मोस्ट वेलकम। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला कुरान मजीद की एक बहुत ही प्यारी सूरतुल बुरूज पढ़ना सीखेंगे तजवीद के साथ। तो खूब तवज्जो के साथ हमारे साथ साथ इसको दोहराते जाएं, इंशाअल्लाह ताला बहुत ही फायदा होगा। इंशाअल्लाह इख्तिताम पर आपको ये सूरा अच्छी तरह याद हो जाएगी। तो आज के अपने लेसन को शुरू करते हैं। सूरतुल बुरूज मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सूरह मुबारका में 22 आयतें हैं और 1 रुकू है। वस्समाइ ज़ातिल बुरूज, वस्समाइ ज़ातिल बुरूज, वल्यौमिल मौऊद, वल्यौमिल मौऊद, वशाहिदिन वमशहूद, वशाहिदिन वमशहूद। क़ुतिल अस्हाबुल उख़दूद, क़ुतिल अस्हाबुल उख़दूद, अन्नारि ज़ातिल वक़ूद इज़ हुम अलैहा क़ुऊद, अन्नारि ज़ातिल वक़ूद इज़ हुम अलैहा क़ुऊद, वहुम अला मा यफ़अलून बिलमुअ्मिनीन शुहूद, वहुम अला मा यफ़अलून बिलमुअ्मिनीन शुहूद। वमा नक़मू मिन्हुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद। वमा नक़मू मिन्हुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद। अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, वल्लाहु अला कुल्लि शैइन शहीद, वल्लाहु अला कुल्लि शैइन शहीद। इन्नल्लज़ीन फ़तनुल मुअ्मिनीन वल मुअ्मिनात, इन्नल्लज़ीन फ़तनुल मुअ्मिनीन वल मुअ्मिनात ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق
ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحریق۔ خوب توجہ کے ساتھ ہمارے ساتھ ساتھ دہراتے جائیں۔ ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ في لوح محفوظ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، آج کے سبق میں ہم نے سورۃ البروج کو اچھی طرح پڑھنا سیکھا ہے۔ اگر آپ اسی طرح مکمل قرآن مجید سیکھنا چاہتے ہیں تجوید کے ساتھ تو ہمارے اس چینل آن لائن قرآن کلاسز کو سبسکرائب کیجئے، دوسرے لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی قرآن مجید کو اچھی طرح پڑھ سکیں۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید صحیح پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔